पुलिस के हाथों हमारे बाड़ा के आवाम की ज़िंदगी जहन्नम बन चुकी है। हर जगह पे उसको शक की निगाह से देखते हैं, हर जगह पे उनको रोक कर उनसे तफ्तीश किए जाते हैं, उनकी गाड़ियों की तलाशी ली जाती है, उनके बारगेन पे छापे मारते हैं, उनके कारोबारी सेंटर्स को वो पामाल करते हैं और कोई जगह ऐसी नहीं है जो पुलिस गर्दी से महफूज हो। तो आज हम जिस सिलसिले में आए हैं वो वाक़या यूँ हुआ कि इश्ताखारा रिंग रोड के ऊपर एक बारगेन है गाड़ियों की, उस पर रात को 9 बजे या कुछ लगभग इस वक्त पुलिस का छापा पड़ता है। उसमें हमारा एक मुंतखब चेयरमैन मोहम्मद खान और उनके साथ 6-7 दूसरे बंदे, उनको पुलिस पकड़ कर उठा लेते हैं। जब उनसे मालूम हुआ तो पुलिस वाले उनसे बता लेने के लिए कॉल्स करते थे, उनको धमकियाँ देते थे, उनको कहते थे कि आप हमें पैसे दे दे वरना हम आपको नहीं छोड़ेंगे। जब वो पैसे न देते, उन्होंने इनकार की, तो इस वजह से उनको पकड़ लिया, उनको अरेस्ट कर लिया और फिर 2 दिन बाद उनको, या कुछ 24-25 घंटे बाद, 30 घंटे बाद उनको फिर उसके खिलाफ मुख्तलिफ थानों में FIR दर्ज कराई। और वाक़या यूँ साबित हुआ कि हम फलाने चेक पोस्ट पे खड़े थे और ये इस किस्म की गाड़ी में आ रही थी, तो हमने उसको इशारा दिया, जो पुलिस की वो रवायती अल्फाज है वो उन्होंने इस्तेमाल किए और इस किस्म के उस पर पर्चे काटे गए। हालांकि वो पहले 30 घंटे 40 घंटे पहले उनको अरेस्ट किए गए थे, उनको बारगेन में उनका प्रोग्राम था, उनकी कुछ दोस्तों के साथ खाने का कोई प्रोग्राम था, उस पे छापा मारा, वो वीडियोज़ रिकॉर्ड वो सब कुछ मौजूद है। लेकिन जब पुलिस को पता चला कि वहाँ तो सारे कैमरे लगे हुए हैं, हम रिकॉर्ड में आ चुके हैं, तो सुबह सवेरे फिर वापस पुलिस आई और उस बारगेन से सारे उनकी DVRs उठाकर ले गए और आसपास के जितने बारगेन्स हैं उसकी जितनी भी कैमरे की उनकी रिकॉर्डिंग्स थी, उनकी वीडियोज़ थी, वो उठाकर ले गई और वो सबूत जो है वो पुलिस मिटा कर ले गई, क्योंकि उसमें वाज़ेह पता चल रहा था कि पुलिस ने इनको कहाँ पकड़े हैं। हम ये नहीं कहते कि अगर किसी के कोई स्मगलर हो उनको न पकड़े, किसी के पास चर्स हो उनको न पकड़े, किसी के पास हीरोइन को उनको न पकड़े। नई नशे पे हम लानत बेचते हैं और नशे को हम हराम समझते हैं और नशे के ख़िलाफ़ ये मुहिम होनी चाहिए, शुरू होनी चाहिए। कारखानों में जो लोग पड़े हैं और ज़िंदगी और मौत की कशमकश में वो उधर रुल रहे हैं, उनको कोई नहीं देखता, कोई उनको नहीं उठाता, उसको जो सप्लाई मिल रही है कोई उनको नहीं पकड़ता। तो ये सवाल बन रहा है, ये सवाल उठता है कि ये कौन कर रहा है? तो ये पुलिस वाले, ये हमारे इदारे इस काम में मुलव्वस है। एंटी नारकोटिक्स फोर्स ये नारकोटिक्स को कंट्रोल करने के लिए बनी है, लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि वो नारकोटिक्स प्रोमोटर बन चुके हैं। पुलिस जुराइम को कंट्रोल करने के लिए बनी है, लेकिन पुलिस बजाते खुद मुजरिम बन गए हैं और सारे जो जुराइम होते हैं उसमें पुलिस का हिस्सा होता है। तो इस तरह हमारे कई ऐसे केसेस रिकॉर्ड पे मौजूद है कि पुलिस ने उनको उठाया है, बाड़े के लोगों को उठाया है, उनको प्राइवेट हुकूमत खानों में और टॉर्चर सेल में रखे हैं, 2 दिन 3 दिन 5 दिन हफ्ता के लिए उनको गायब किए हैं। ये इश्ताखारा के, सरबंद के, हयाताबाद के, बड़ाबेर के ये 4 थाने जो है ये बिल्कुल मुजरिमों से बड़े पड़े हैं। इनके सारे जो ज़िम्मेदार है वो मुजरिम है, वो जराइम में मुलव्वस है, उनके प्राइवेट टॉर्चर सेल्स है और वो लोगों को अगवा करके उनमें रखते हैं और फिर उनके साथ बार्गेनिंग करके उनसे पैसे लेते हैं। ये हमारे लोग जो है, कम से कम एक केस ऐसा भी है कि उनसे 20 लाख रुपए लेकर उनको छोड़ा है और वो बेचारा हॉस्पिटल में अभी पड़ा है, उनको इतना मारा है। 1 घंटा पहले इधर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और इसमें हमारे इलाके के लोग, शायद आपको वो अपने ज़ख्म दिखा चुके हैं कि कितना उनको मारा है, कितना उनको तशद्दुद हुआ है और उनसे वो पैसे मांग रहे थे। मियाँ गुल हाजी हमारे खैबर यूनियन के एक ज़िम्मेदार है, उनके बेटे को हयाताबाद से उठाकर ले गए, 1 हफ्ता तक उनको अपने पास रखा, उन्होंने उसकी वीडियो बनाई थी, पुलिस वालों को उससे ज़िम्मेदारी ली थी और फिर जब वो उनको नहीं छोड़ रहे थे तो वो जाकर उन्होंने 22 के लिए दरख्वास्त दी थी, तब जाके उनका बेटा जो है वो वापस उनको मिल गया और उनको रिहाई मिली।
تو اس طرح یہ پورے پولیس والے جو ہے یہ جرائم میں ملوث ہے، غیر قانونی کام کرتے ہیں، ان کو کسی نے یہ اجازت نہیں دی کہ وہ عام آدمی پہ ہاتھ اٹھائے، آدمی کو وہ پکڑے، ان کو ٹارچر سیل میں رکھے اور ان کے FIR درج نہ کرے۔ ہونا تو یہ چاہیے اگر کسی کے پاس کوئی جرائم پیشہ چیز پکڑے تو بے شک ان کو پکڑے، بے شک ان پہ FIR کاٹے، بے شک ان کو جیل بھیجے، بے شک ان کے خلاف ٹرائل کرے، لیکن یہ ساری کارروائیں جو ہے وہ قانون کے مطابق ہونی چاہیے۔ اگر پولیس والے یہ دہشت گردوں کا رویہ اپنا رہا ہے اور دہشت گردی کے ذریعے یعنی ایسے طریقے سے جو غیر قانونی ہو، وہ لوگوں پہ ہاتھ اٹھاتے ہو، لوگوں کو پکڑتے ہو، لوگوں کو ٹارچر سیلوں میں ڈالتے ہو اور اس طریقے سے پھر ان سے پیسے وصول کرتے ہو، بھتہ وصول کرتے ہو، تو یہ انتہائی غیر قانونی اقدام ہے، انتہائی بزدلانہ فعل ہے، یہ بدامنی کا فعل ہے، یہ دہشت گردی کا ایک قسم ہے اور اس دہشت گردی میں یہ پولیس والے ملوث ہے۔ لہٰذا ہم وزیر اعلیٰ، گورنر سرحد، گورنر کی PK اور اس کے علاوہ ہمارے جو دیگر ذمہ داران ہیں IG پولیس سے ہم اس کی پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے خلاف، ان لوگوں کے خلاف تحقیقات کرے۔ اگر وہ تحقیقات نہیں کرتا، اور میرے خیال میں صرف ایک SHO جو ہے یہ کام اپنے لیے نہیں کر سکتا، اس کے ساتھ DSP لازماً ملوث ہے، اس کے ساتھ SP لازماً ملوث ہے، اس کے ساتھ CCP لازماً ملوث ہے، اور اگر اس کے خلاف انکوائری نہیں ہوتی تو ہم یقین سے کہتے ہیں کہ یہ سارا پھر CCP کی اپروول پہ ہو رہا ہے۔ تو لہٰذا اگر پولیس فورس وہ دہشت گرد بن جائے، وہ قانون کے بجائے غیر قانونی طریقوں سے لوگوں کو تکلیف دیتے ہو، لوگوں کو اذیت پہنچاتے ہو، تو پھر یہ سوال بنتا ہے کہ یہ کیسے پولیس ہے۔ لہٰذا ہم چیف جسٹس سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ اس پہ سموٹو لے لے۔ ہمارے باڑے کے عوام تنگ آ چکے ہیں، ان کی زندگی بہت مشکل بن چکی ہے، سب کو ایک طرف دہشت گردی سے خطرہ ہے، دوسرے طرف ادھر پولیس والے ان کو نہیں چھوڑتے۔ تو یہ 2009 سے 2011 کا جو رویہ پہلے اپنایا گیا تھا وہی رویہ پھر سے اپنایا گیا ہے۔ لہٰذا ہم اپیل کرتے ہیں کہ باڑہ کے عوام پہ رحم کرے، ان پہ ترس کھائے، ان کی کاروبار کو تحفظ دے دے، ان کی جان کو تحفظ دے دے۔ ہمارے موبائل تک وہ نہیں بچتے، لوگوں سے موبائل نکال کے پولیس والے ان کو سرچ کرتے ہیں، ان کا ڈیٹا چوری کرتے ہیں اور ان کو، تو یہ ایک مختلف قسم کے طریقے ہیں جو ان سے تنگ کرتے ہیں۔ تو لہٰذا میں چیف جسٹس سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اس کا سموٹو لے اور اس پولیس کو باقاعدہ پولیس بنائے، امن کے پیامبر بنائے، قانون کے پابند بنائے اور غیر قانونی کام سے ان کو روکے۔ اگر یہ سلسلہ بند نہیں ہوتا تو پھر ہم باڑہ کے عوام اور باڑہ سیاسی اتحاد اس بات پر پھر مجبور ہوں گے کہ ہم وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے پھر دھرنا دیں گے، پھر رنگ روڈ کو بند کریں گے اور جو بھی طریقہ ہمیں میسر ہو احتجاج کا پھر وہ اپنائیں گے۔ لہٰذا اور جو لوگوں کو انہوں نے پکڑے ہیں اور ان پہ جعلی FIR درج کی ہے ان کو فوراً رہا کر دے۔ محمد خان منتخب چیئرمین ہے، لہٰذا ان کو اور ان کے سارے دوستوں کو رہا کر دے اور آئندہ یہ سلسلہ بند ہونی چاہیے۔ بہت شکریہ۔